अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग ठीक होंगे। और विंटर वेकेशन चूँकि ख़त्म हो चुकी हैं, कुछ स्कूल में हैं, कुछ में नहीं है। और मैं ये वीडियो भी बहुत लेट बना रही हूँ, तो आई होप कि आप लोग इस वीडियो से सीखेंगे। प्रेजेंट टेंस, सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में आज बात करेंगे और इसको हम मज़ीद जो है वो एक्सप्लेन करेंगे और जानने की समझने की कोशिश करेंगे। अगर कोई क्यूरी हो, ना समझ में आया हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। तो चलिए चलते हैं और हम इसको बिगिन करते हैं। वी यूज़ सिंपल प्रेजेंट टेंस टू एक्सप्रेस। अब एक्सप्रेस करते हैं हम अपनी कोई बात बताने के लिए, जो करंटली हो रहा हो, जो अभी हो रहा हो, हाल ही में जो काम चल रहा है, उसको प्रेजेंट में ही टेंस में ही लेकर आएंगे। हैबिट्स एंड रूटीन्स। फर्स्ट में है हैबिट और रूटीन। कुछ आप काम रेगुलरली करते हैं, जैसे कि आप स्कूल रेगुलरली जाते हैं, आप लंच टाइम यू टेक लंच रेगुलरली। कुछ जो है रूटीन में आपके होते हैं, कुछ जो है वो आप मुसलसल कर रहे होते हैं ना, रोज़ाना आपका काम होता है, जो डेली आप जो चीज़ रूटीन में कर रहे होते हैं। और जो हैबिट जो आपको पसंद होता है, जैसे आपको चाय पीना पसंद है, सुबह मॉर्निंग में न्यूज़पेपर पढ़ना पसंद है, या कोई पर्टिकुलर चीज़ करना पसंद है, तो आप वो रेगुलरली हैबिटली करते हैं, हैबिचुअल हैं उस चीज़ के, तो वो आप रोज़ाना ही कर रहे होते हैं। जैसे चिल्ड्रन गो टू स्कूल बाय बस। अब बच्चे जो हैं वो बस में बैठकर जा रहे हैं, मतलब आप बस में, बच्चे जो हैं वो रोज़ ही स्कूल जाते हैं। कुछ बच्चे हैं जो रोज़ स्कूल बस में जा रहे होते हैं। ठीक है, इसके बाद है प्रेजेंट टेंस इज़ यूज्ड टू टॉक अबाउट द थिंग्स दैट आर हैपनिंग नाउ। अब वही डेफिनेशन दोबारा से बताई जा रही है इसमें, कि जो चीज़ अभी करंटली हो रही होती है, हैपनिंग राइट नाउ, हैपनिंग राइट नाउ, उसको हम प्रेजेंट टेंस में ही कंसीडर करेंगे। अब जनरल ट्रुथ भी प्रेजेंट टेंस में आता है। जनरल ट्रुथ क्या होते हैं? जैसे अर्थ जो है वो रिवॉल्व करती है। अब डक्स जो हैं वो पानी को पसंद करती हैं, डक्स पानी में ही तैरती हैं ना, तो ये इनकी जनरल ट्रुथ है। अब वाटर इज़ अ ग्रेट सॉल्वेंट। जो पानी में कुछ भी डिसॉल्व करते हैं तो वो डिसॉल्व हो जाता है, तो वो सॉल्वेंट एक ग्रेट सॉल्वेंट होता है। तो ये यूनिवर्सल ट्रुथ है। द सन राइज इन द वेस्ट, इन द ईस्ट। ईस्ट में जो है वो सूरज निकलता है और वेस्ट में गुरूब होता है, तो सनसेट होता है वेस्ट में। तो ईस्ट से सूरज जो है वो निकल रहा होता है, तो सनराइज जो है वो एक जनरल ट्रूथ है। डक्स लव्स वाटर, एग्जाम्पल दी हुई है, डक्स लव्स वाटर, तो एक ये जनरल ट्रूथ है। ये भी किस में आएगा? प्रेजेंट टेंस में। अब प्रेजेंट टेंस में हैबिट्स और रूटीन को हम डिस्कस करते हैं और जनरल ट्रूथ को हम जो है वो डिस्कस करते हैं। और जो चीज़ जो है वो हाल ही में हो रही होती है, उसको हैपनिंग नाउ, जो अभी हाल ही में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अगर कोई बात कर रहा है या कोई काम किया है उसने प्रेजेंट में ही किया है। टाइमलाइन को देखें, अगर हमने काम शुरू किया है प्रेजेंट में, ठीक है, प्रेजेंट में अगर हमने कोई काम शुरू किया है और हम वो काम जो है वो कर रहे हैं, और कब तक करेंगे ये नहीं लिखा हुआ, बस वो काम चल रहा है, हो रहा है, कर रहे हैं, तो हम जाते हैं। सही है, तो वो एक रूटीन या कुछ चीज़ डिस्क्राइब की हो जो प्रेजेंट में हो रही हो, तो उसको हम प्रेजेंट टेंस में लेकर आएंगे। अब इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए। स्ट्रक्चर में है सब्जेक्ट, आई, वी, यू, ये सारे सब्जेक्ट हैं। ठीक है, जो जो काम कर रहा होता है, और जिस उसको उसमें हम सिंगुलर में फर्स्ट और नाउन में हम इसको लेकर आते हैं, सिंगुलर नाउन में और सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में। ठीक है, प्लस हम अगर फर्स्ट पर्सन हो, अगर हम थर्ड पर्सन की बात करें, तो आई, वी, यू के साथ हम क्या यूज़ करेंगे? फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को हम क्या लिखेंगे? सब्जेक्ट हमारा जो भी लास्ट सेंटेंस के लास्ट का पार्ट जो है वो सब ऑब्जेक्ट कहलाएगा। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज़ करेंगे? फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। अब ही, शी, इट, पहले तो आई, वी और यू था, इसके साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे और फिर उसके बाद जो है वो हम ऑब्जेक्ट लगा देंगे। अब ही, शी, इट है। एक मिनट, आप लोग आई, वी, यू देख लीजिए। आई, वी, यू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है,
جیسے سمپل ہم اس کو اس سینٹینس کو لیں آئی ایٹ ڈنر ایٹ 7:30. اب 7:30 جو ہے وہ ہمارا کیا ہو جائے گا؟ آبجیکٹ ہو جائے گا سینٹینس کا جو ہے، اور ایٹ جو ہے وہ ہمارا ورب ہے، اور آئی جو ہے وہ سبجیکٹ ہے. ٹھیک ہے، ڈنر ایٹ 7:30، تو یہ ہمارا آبجیکٹ ہو جائے گا، آبجیکٹ آف دا سینٹینس. دوسرا دیکھیے وی کے ساتھ ہم کیا کریں گے؟ وی کلین دا ہاؤس آفٹر لنچ. ہم جو ہے وہ ایک روٹین وائز کام ہو رہا ہے، اب یہ روٹین ہے، اس کو ڈسکرائب کیا جا رہا ہے. وی سبجیکٹ ہے، کلین ورب ہے، اور ہاؤس آفٹر لنچ یہ ہمارا آبجیکٹ ہے. اب یو کے ساتھ اگر سینٹینس میں ہو رہا ہو تو یو ڈو. اچھا، ڈو جو ہے وہ ہم آئی وی یو کے ساتھ ہم ڈو کا یوز کریں گے جب بھی ہم کوئی سوال پوچھنا ہوگا، یا جب بھی ہمیں کوئی اگر ہم نیگیٹو میں کر رہے ہوں گے بات، انٹروگیٹو میں ہم ڈو یوز کریں گے آئی وی یو کے ساتھ. اور ہم کس میں یوز کریں گے؟ انٹروگیٹو ہو گیا. نیگیٹو سینٹینس میں بھی ہم جو ہے وہ ہم یوز کریں گے ڈو. ٹھیک ہے، اور وی کے ساتھ ہو گیا. اب یو کے ساتھ ہے یو ڈو ناٹ لائک دا پلے فٹ بال. اب فٹ بال جو ہے وہ ہمارا آبجیکٹ ہے، ڈو ناٹ جو ہے وہ ورب ہے، اینڈ یو اوبویسلی سبجیکٹ ہے. صحیح ہے، گاٹ اٹ. اب اگر ہم اسی میں ہی شی اٹ کے ساتھ ہو تو ہی شی اٹ کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس ورب کے ساتھ ایسا یا ای ایس لگاتے ہیں. ان کی نیگیٹو بنانے کے لیے بھی ہم ڈس کا استعمال کرتے ہیں. نیگیٹو اور انٹروگیٹو میں بھی ہم ڈس کا ہی استعمال کرتے ہیں. ہی لائکس فٹ بال، شی کیٹس. اب کیٹ نہیں لکھیں گے، کیٹس لکھیں گے. کیوں؟ کیونکہ شی آ رہا ہے. شی ہی اٹ کے ساتھ جب ہم ورب لگائیں گے تو ورب کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ کر دیتے ہیں. صحیح ہے، اور شی جو ہے وہ ہمارا سبجیکٹ ہے. ورب گیٹس جو ہے وہ ہمارا ورب ہے، اور اب پرلی جو ہے وہ ہمارا آبجیکٹ آف دا سینٹینس ہے. صحیح ہے. اب اسی میں اگر ہم نیگیٹو وے میں بنائیں تو ڈز ناٹ ڈو ناٹ لگاتے ہیں. ہی شی اٹ کے ساتھ ہم ڈز ناٹ لگاتے ہیں. اوکے، اور آئی وی یو کے ساتھ ہم ڈو ناٹ لگاتے ہیں. انٹروگیٹو بنانے کے لیے اچھا اس کا اسٹرکچر ہم نے دیکھ لیا ہے انگلش میں. اب اردو میں ہم تا ہے، کرتا ہے، کرتی ہے، کرتے ہیں اگر آ رہا ہو تو یہ ہمارا کون سا ٹینس کہلائے گا؟ سمپل پریزنٹ کہلائے گا. ٹھیک ہے، سمپل پریزنٹ ٹینس کہلائے گا. اور اس کے علاوہ ہم یہاں دیکھ لیتے ہیں ہی ورک ان اے ہاسپٹل. یہ ایک جنرل ٹروتھ ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک جنرل ٹروتھ ہے. تو اب اس کا نیگیٹو بنائیے. ہی ہے تو ہی کے ساتھ ہم کیا لگاتے ہیں؟ ورب کے ساتھ ہم ڈز لگائیں گے. اب نیگیٹو پہ بنائیں گے ہی ڈز ناٹ ورک. اب دوبارہ جب نیگیٹو بنائیں گے تو ورکس نہیں آئے گا، ورک آئے گا. ایس نہیں آئے گا، اس میں کٹ جائے گا اور ورک ہی آئے گا ان دا ہاسپٹل. انٹروگیٹو بنائیں گے ڈز ہی ورک ان آ ہاسپٹل. ان آ ہاسپٹل، اس میں ڈز ورک ان آ ہاسپٹل. دے واچ ٹی وی ان دا ایوننگ. نیگیٹو دے ڈو ناٹ. اب دے ہے، دے کے ساتھ ہم نے ڈو یوز کیا ہے. واچ ایز اٹ از ہی رہے گا. دے ڈو ناٹ واچ ٹی وی ان دا ایوننگ. انٹروگیٹو بنائیں گے ڈو ناٹ. ڈو ناٹ کے ساتھ واچ ٹی وی ان دا ایوننگ اینڈ کوشچن مارک. ڈونٹ فارگیٹ دا کوشچن مارک. جب اب بھی ہم انٹروگیٹو کرتے ہیں تو اینڈ میں اس کے کوشچن مارک لگتا ہی لگتا ہے.
اور اس کے اگر آپ نہیں لگائیں گے تو ہاف مارکس کٹ جائیں گے. دے ڈو ناٹ واچ ٹی وی ان دا ایوننگ. ڈو دے واچ ٹی وی ان دا ایوننگ کوشچن مارک. اب پریزنٹ ٹینس میں سمپل پریزنٹ میں ایک اور ایگزامپل بھی دیکھ لیں. دا سن رائز ان دا ایسٹ, دا ارتھ ریوالوز اراؤنڈ دا سن. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جنرل ٹروتھ, فیکٹس, ہیبٹ اور روٹین جو تھی وہ بھی میں نے آپ سے ڈسکس کر لی ہے. آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور اس کو شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ٹل دین اللہ حافظ.